It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. यौम आशूर को कराची को खून में नहला दिया गया। कराची की कई हैसियतें हैं नाजरीन, ये मिनी पाकिस्तान भी है और पाकिस्तान की मुआशी शहर रग भी और रीढ़ की हड्डी भी। कराची की सलामती नहीं पाकिस्तान की सलामती है अनडाउटेडली। नाजरीन, दहशतगर्दों ने अब की बार इस शहर का इंतखाब क्यों किया? कहीं ऐसा तो नहीं पाकिस्तान में पाए जाने वाले लसानी इख्तलाफात को बढ़ावा देकर मुल्क के शुमाल में जारी जंग जनूब में मुंतकिल करने की कोशिश हो रही हो? कराची में फसादात की कैफियत पैदा करना आसान है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इससे बचना इंतहाई मुश्किल साबित होता है। वाकयात का ये तसलसल कि पहले एक खास अंदाज में मुख्तलिफ सियासी जमातों के कारकुनों को हदफ बनाकर हलाक किया गया और इसके बाद ये सिलसिला रुका तो दोबारा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दावे के मुताबिक 11 कारकुन एक माह के दौरान हलाक हो गए। अभी MQM की तरफ से जारी होने वाली तहरीर की बाज गश्त फिजा में ही थी कि कराची में यौम आशूर के जुलूस में धमाका हुआ और इसके बाद 2000 दुकानें इस अंदाज में जला दी गई कि मालूम होता है कि शहर को एक अज़बियत में मुब्तला करने की एक सोची समझी कोशिश की गई है। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन करेंगे MQM के सीनियर रुकन डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यूज़ बीट। वालेकुम अस्सलाम, मेहर बुखारी, आप कैसे हैं? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, आपने आज कहा कि शहर में एनआरकी फैलाने की साजिश हो रही है, आपने ये भी कहा कि कराची में अमन तबाह करने की साजिश की गई है। ये फरमाइएगा कि साजिश कर कौन रहा है? देखें, कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन तो गुज़िश्ता 1.5-2 सालों से मुसलसल और मुतवातिर ये कह रहे हैं कि कराची को तालिबानाइज किया जा रहा है और यहाँ इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी एक तरीके से फल रही है, फूल रही है और उसका कोई नोटिस नहीं लिया जा रहा। उनकी जो वार्निंग थी उसको उन्हें सुनी अनसुनी कर दी गई और उसे संजीदगी से नहीं लिया गया। यहाँ तक कि जो वजीर दाखिला सिंध है वो अब तक यही कहते आ रहे थे कि कराची में कोई तालिबानाइजेशन नहीं हो रही है। तो मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि वी शुड कॉल ए स्पेड अ स्पेड। देखें, अब कोई अभाम नहीं रहा है। हम ये कहते थे कि शेर आ रहा है, शेर आ रहा है, वो शेर जो है वो आ गया है। अब उसके आने का किसी को इंतजार नहीं है। और ये जो कल सानिया हुआ है ये 2 धारी तलवार है। एक तरफ दहशतगर्दी का हमला हुआ जिसमें कीमती इंसानी जानों का इतलाफ किया गया, दूसरी जानिब उसके रद्द अमल का बहाना लेकर होलसेल मार्केट कोई 3-4 हजार दुकानों को नजरे आतिश कर दिया गया और इस तरह पाकिस्तान की ये शहरत, पाकिस्तान की माशी शहरत को काटने की कोशिश की गई, पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश की गई, कराची को मफलूज करने की कोशिश की गई। अगर ये मैं कहूं तो गलत नहीं होगा कि कल की दहशतगर्दी का सानिहा और उसके साथ जो जुड़ी तखरीबकारी है ये पाकिस्तान का 9/11 है। अब कम से कम वो जमातें जो अब तक किसी न किसी अंदाज से बिलवास्ता या बिलावास्ता ये तालिबानाइजेशन को और तालिबान अनासर को सपोर्ट करती थी, उनकी हिमायत करती थी और मुल्क में बढ़ने वाली दहशतगर्दी या इंतहा पसंदी को हमेशा अमेरिका की मौजूदगी से जोड़ती थी कि वो अफगानिस्तान से अगर अमेरिका चला जाए तो ये सारे रुझानात रुक जाएंगे। 2001 डॉक्टर साहब, आपने जिक्र किया था रद्द अमल का भी आपने जिक्र किया, ये फरमाइएगा कि ये जिस अंदाज में हुआ है और जिस पैमाने पे हुआ है तो क्या ये रद्द अमल एक फौरी रद्द अमल नजर आता है आपको या एक सोची समझी साजिश का एक मंसूबा नजर आता है? देखिए, अगर ये कोई फौरी रद्द अमल होता तो मैं समझता हूँ कि फिर उसमें सिर्फ इंतखाब होलसेल मार्केटों का, जब करोड़ों अरबों रुपए की लोगों का सामान वहां पर पड़ा हुआ है, करोड़ों अरबों की अमला के प्योर कमर्शियल जो बिल्डिंग्स की 3 ब्लॉक्स थे उनको नजर आतिश किया गया। उसके अतराफ में रिहायशी इमारतें भी हैं, खुदा का शुक्र है कि खैर उनको दहशतगर्दों ने, तखरीबकारों ने नजर आतिश नहीं किया, लेकिन ये एक मुनज़्ज़म सोचे समझे घनाउने मंसूबे और मजमूम मकासद को लेकर जो है वो मैं ये दावे के साथ ये बात कर सकता हूं कि ये किया गया। बहुत सारे सवालात उठे हैं और उनके जवाबात हुकूमत को तलाश करना उसकी अव्वलीन जिम्मेदारी है। लेकिन मैं इस मौके पर कराची के शहरियों को भी जबरदस्त खराज तहसीन पेश करूंगा कि ये आशूरा के दिन को मुंतखब करने का मकसद यही था
کہ اس کی آڑ میں ایک فرقہ وارانہ اشتعال انگیزی بھی کی جائے اور کسی طرح لوگوں کو آپس میں بھی دست و گریبان کیا جائے اور اس رد عمل کو بھی عزاداران سے منسوب کر کے جو اصل میں مظلومین اور معصومین پر جو یہ یزیدیت مسلط کی گئی، جو یہ بربریت تھی، جو یہ لوگوں کو دہشت زدہ کیا گیا، لوگوں کو خوف زدہ کرنے کی کوشش کی گئی اور پھر ایک ایسی تخریب کاری کا عمل کر کے ہزاروں خاندان کو جس طرح سڑکوں پہ لے آیا گیا، یہ اس بات کی کھلی غمازی ہے کہ یہ کراچی پاکستان کا قومی شہر ہے، یہ ہماری شہرت کو کاٹنے کی سازش کی، یہ ملک دشمنی اس سے کم نہیں ہے اور پورے ملک کو میں سمجھتا ہوں کہ اہلیان کراچی کے ساتھ اس وقت جس طرح کی یکجہتی کا اظہار کرنا چاہیے اور جو ہو بھی رہا ہے میں اس کا خیر مقدم بھی کرتا ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ کہیں یہ اندیشہ تو نہیں ڈاکٹر صاحب کہ ایک بار پھر جسے آپ کے لسانی بنیادوں پر فسادات کا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے؟ ابھی آپ نے یہ بھی ذکر کیا کہ کافی سوال اٹھتے ہیں، مگر سب سے جو اہم سوال ہے کراچی کی بات ہوتی ہے، سب سے زیادہ ڈر جو لگتا ہے وہ اسی حوالے سے ہے۔ دیکھیں بالکل دیکھیں یہ تو ملٹی پرونگ، یعنی اس کی کئی جہتیں ہیں، کئی پہلو ہیں اس سازش کے۔ ایک طرف تو لوگوں کو خوفزدہ کرنا، دہشت زدہ کرنا، تخریب کاری کر کے آپ کی معیشت کو تباہ اور برباد کرنا، ملک کو غیر مستحکم کرنا، اور دوسری جانب ایک پرپیچویشن دے دینا اسے کہ اس کا ایسا خطرناک اس کی استعداد اور پوٹینشل ہے اس پورے سانحے کے۔ اگر آپ غور کریں کہ ایک طرف خدا نہ خاصہ فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو پارا کرنا اور دوسری جانب اسی فرقہ وارانہ ہم آہنگی میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ کثرت کے ساتھ جو دہشت گردی جس طرح ہم نے ملک کے شمالی علاقوں میں دیکھی ہے اور ہم اگر اس کو اس طرح تعبیر کرنے لگ جائیں کہ یہ شمالی علاقوں کے جو لوگ ہیں وہ اس میں خدا نہ خواستہ ملوث ہو سکتے ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انٹرپریٹیشن جو لوگ نکالتے ہیں۔ اور پھر اگر کراچی کے مقامی اور خاص طور پہ وہ عزاداران اور وہ سوگواران وہ اگر جو ہے وہ اس چیز کو لے کر جو ہے وہ اگر باہر آ جائیں اور وہ خاص طور پر کسی ایک طبقے کو ٹارگٹ کرنے لگے تو بالکل اس میں ایک کثیر اللسانی جو ہم آہنگی ہے اور ایک عرصے سے یہاں پر جو ہے وہ یہ سازش بار بار جو مختلف سیاسی جماعتوں کے درمیان ہم آہنگی ہے، جو کثیر اللسانی اکائیاں ان کے درمیان ہم آہنگی ہے، انہوں نے کس طرح کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کہیں یہ جو حادثہ ہے، کیا یہ جو رد عمل ہم نے دیکھا، کہیں یہ کراچی کی مقامی سیاست کا شاخسانہ تو نہیں؟ دیکھیں اب اس میں کسی کا بھی ہاتھ ہو سکتا ہے، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایک اسٹیٹ کو اسٹیٹ کہیں، گلاب کو گلاب کہیں، دہشت گردی کو دہشت گردی کہیں۔ آپ دیکھیں دہشت گردی کو اگر اور مگر کے ساتھ جو ہے وہ جوڑنا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان کی نفی ہے۔ بالکل جنگ جو ہے بہت کھلی ہے، بالکل اگر آپ اجازت دیں لوگوں کو منظم، اگر آپ اجازت دیں تو ہمارے ساتھ دیکھیں بہت ساری سیاسی، میں ایک آخری بات کہہ دوں کہ بہت ساری سیاسی جماعتیں اور بہت سارے جو ہے وہ علماء ہیں، میں ان میں چاہے وہ غیر سیاسی ہوں، وہ اب تک یہ بات کرتے آ رہے ہیں کہ کیونکہ یہ امریکہ کی طرف سے ڈرون اٹیک ہو رہے ہیں، افغانستان میں امریکہ بیٹھا ہوا ہے، ہماری ساورنٹی کو کمپرومائز کیا جا رہا ہے، اس لیے یہ انتہا پسندی اور دہشت گردی نے یہ جو ہے وہ شکل اختیار کی۔ میں سمجھتا ہوں اگر امریکہ جو کچھ کر رہا ہے وہ تو غلط کر رہا ہے، لیکن اس کے غلط کو جواز بنا کر اگر ہم اپنے مذہبی یا جو ایک انتہا پسندی اور دہشت گردی ہے اس کو کھلا لائسنس دے دیں اور اس کی کھلے الفاظ میں مذمت نہ کرے، جو علماء حق نے فتوے دیے اس سلسلے میں، اب میں سمجھتا ہوں کہ اس مذہبی سیاسی جماعتوں کو بھی سامنے آنا ہوگا، مصلحت کی جو ردا ہے اور اس کو اتارنا ہوگا اور یہ کہنا ہوگا کہ یہ اسلام نہیں ہے، اس سے پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی بھی ہو رہی ہے اور اسلام کا بھی مشورہ، یہ اسلام کی تعلیمات نہیں ہے۔ بالکل